अकीदा अल्लाह ताला फज़ात के ज़ात के वहदहू ला शरीक दे दा खबर मुंग पसड़ के गोटा कड़ी दा अल्लाह पर ज़ात के वहदहू ला शरीक दा खबर मुंग पसड़ की और अल्लाह ताला पर सिफातों के वहदहू ला शरीक दी सिफातों के वर्सरा शरीक दा खबर मुंग पसड़ की और इमामुल अंबिया खातिमुल अंबिया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमुंग नबीम दे वाया आखिरिम दे नबीम दे और दा चे जमुंग नबी आखिरी नबी दे दा खबर मुंग पसड़ की सकड़ी दा न दा दे शवा अकीदा देम नंबर लपस दे खत्म कल प्याले खाली शुई चे खत्म सालन खत्म शबी जुमा के हलवा खत्म माला रोड़ा हलवा खत्म छे खत्म और कल वही मदरसे वाला खत्मुल कुरान दे मौलाना से वही खत्म बुखारी दे तालिबात फाजिलात कुरान खत्म का पनाजिरा तर्जमा तफसीर खत्मुल कुरान कल वही बनीन और बना तो बुखारी शरीफ खत्म का खत्म बुखारी माए मौलाना से तदा खत्मुल कुरान खत्म बुखारी खबर रखे ज खत्म नबुवत पसे गर्जमा और पुख्तानो दा खत्म यौबाना बल कई पुख्तानो सरवदवी समंदर दे पुख्तनों की बला किस्मुना खलक दी सब के बाजू वाला पुख्ताना रावती दी तवज्जो ज़रा आज़म मौजूद ज़रा आज़म इंशाअल्लाह मा तपत रहता है सब इंतजार है तवज्जो खलक खत्म यौ लपस मियां खान की मुहावरा दा वो इदल ते यौ खान दे दास मालदार दी अगबा ने मालदारे के खत्म दा खबर अष्टा पुख्तो की चेज द चामाल दीर शिदा जुमला हुई कना हुई वही पयौ बाने मालदारे के खत्म दा अबल काका सखी दी अगर बाने सखावत के खत्म दा माए तवज्जो चा बांधे मालदारे के खत्म दा चा बांधे सखावत के खत्म दा ज़माना बिता रब्बे काहिनात दास नबुवत वर्को ज़मान नबी बांधे पर नबुवत के खत्म दा चाबाने मालदारे के खत्म दा चाबाने खाने मलके नवाबे के खत्म दा जमुंग नबी बांधे और तालीमात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत पर दो किस्म दी द सीरत यो पहलू तभी लिखीगी तालीमात मुस्तफ़ा बुल तभी लिखीगी कमालात मुस्तफ़ा व अकीमुस्सलात मुंस कायम कदा तालीमात मुस्तफ़ा व आतु ज़कात अदा कौ तालीमात मुस्तफ़ा कुतिबा अलैकुमुस सियाम द रमज़ान रोजे निवल तालीमात मुस्तफ़ा कुतिबा अलैकुमुल क़िताल जिहाद तालीमात मुस्तफ़ा बल्लिग़ मा उन्ज़िल इलैक दर्स व तदरीस दावत व तबलीग़ कवा तालीमात मुस्तफ़ा फन्किहू मा त्वाब लकुम मिनन निसा तालीमात मुस्तफ़ा और खत्म नबुवत कमालात मुस्तफ़ा दे खत्म नबुवत पर तालीमात के न ज़मादा पैगंबर इम्तियाजी शान दे खत्म नबुवत ज़मादा पैगंबर या उचित शान दे उचित मकाम दे और खत्म नबुवत कुर्बानी क्वाड़ी नामूसी रिसालत कुर्बानी क्वाड़ी इस्लाम कुर्बानी क्वाड़ी पाकिस्तान कुर्बानी क्वाड़ी मस्जिद कुर्बानी क्वाड़ी मरकज़ कुर्बानी क्वाड़ी खानका कुर्बानी क्वाड़ी जुमात कुर्बानी क्वाड़ी इस्लाम कुर्बानी क्वाड़ी अकीदा कुर्बानी क्वाड़ी खत्म नबुवत कुर्बानी क्वाड़ी नन चिदा सुकून दे नन चिराहत दे और नन द्रे मोरज़दा ज़दा परवा द पंजाब इसमले सदर परवेज इलाही ता सलाम अकीदत पेश कुम चिदा पंजाब इसमले तमाम अराकीन असम्बली पंजाब यो करारदाद पेश कर करारदाव दाव च सरकारी गैर सरकारी तमाम इदारों की च संगा मोहम्मद अली जना कायदे आज़म और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह तस्वीर आवेज़ा करना लाजिम और ज़रूरी है अवक़ की मौलाना मंजूर अहमद यूनिवर्सिटी से परसंद अर्जुमन और द उलमाओ द सरताज मौलाना इलियास चनूटी साहिब अगर द पंजाब द इसम्बली MPA द पंजाब द इसम्बली रुकन दा करारदाद पेश कर कि पटूल सरकारी इदारों की माकान मोहम्मद अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमन नबीन दा आयात सरद तर्जमे सुनहरी हुरूफ से लिखा जाए और ये लाजिमी करार दिया जाए। द पंजाब पर तमाम इदारों की परवेज इलाही जुमले विता क्लिप गोरे सर्च के
तमाम अराकीन असम्बली ने तपोस को हाँ या नहीं में जवाब दो। परवेज इलाही सदर दा खबर उकड़ा, स्पीकर दा खबर उकड़ा, जमा मखत लेटर राही, लेटर बाने दाली करी दी चिदा खत्म नबुवत आयात बमाए तर्जमा सुनहरी हुरूफ से हर सरकारी गैर सरकारी और मुअज़्ज़ज़ इदारे में लाजमी तौर पर सुनहरी हुरूफ से लिखा जाए कि नहीं? हाँ नहीं में जवाब दो। द पंजाब तमाम इस्म लिहाल के आवाज बुलंद से हाँ उलमा पर मेहनत सर अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब इसम्बली आगा बिल मंजूर को पहाड़ा इदारा के बाद द खत्म नबूवत आयात इंशाअल्लाह दा बा आवेज़ा सुनहरी हुरूफ सर इंशाअल्लाह उलमा से नहीं लग गया दा रंग रौड़ी सादा अकीदे हिफाजत की और अकीदा गलत हुए पैसे हिफाजत के, द मोबाइल हिफाजत के, द गाड़ी हिफाजत के, असनाद डॉक्यूमेंट हिफाजत के। हाँ तवज्जो तदखपल सोना चांदी हिफाजत के, दखपल लाइफ इंश्योरेंस के हिफाजत के वाया दा डॉलर से कीमती दिखा अकीदा नचे द पैसों हिफाजत के पुख्तुना द अकीदे हिफाजत जरूरी दे कन दे दा उलमा जमा उस्ताद अकीदे सौके की जमा उस्ताद अवली सुख बदा गजा की चौके की नास्ती जमा द चौके हिफाजत की जमा द जिल्ली हिफाजत की द सरहदात बांधी पाक आर्मी दलेर बहादुर नेडर सिपायान द पाक आर्मी अगर दिलेर बहादुर जमा द मुल्क द सरहदात हिफाजत की खैबर पुख्तनख्वा पुलिस महकमा जमा द चौके हिफाजत की जमा द बाजार हिफाजत की जमा द जिले हिफाजत की। लेकिन तवज्जो अगर हिफाजत द सरहदात हो दे हाँ अगर हिफाजत करे लिखरी चौके करे लिखरी सौके खबरी उलमा जमा उस्ताद ईमान सौके की उलमा जमा उस्ताद अकीदे सौके हिफाजत की द अकीदे हिफाजत जरूरी दे कन दे लिहाजा द खत्म नबूवत मसला इज्तिमाई दा मामूला वोट राके न राके दा मसला जान लगा खकज़मुला द खत्म नबूवत दिपा द पारा उदरिदम मरगरतिया पकार द कन द पकार और दा मसला जस्ता सो इत्तिहाद वालम तवज्जो कदा चा ताल्लुक मुस्लिम लीग सरई कदा चा ताल्लुक ANP सरई कदा चा ताल्लुक PPP सरई कदा चा ताल्लुक PTI सरई चिकमे पार्टी के ये या पाके चिकम लीडर दे ख्वाखी स्ता दे ख्वाखी खुराश जमा द पैगंबर द खत्म नबूवत दिफाओ का स्ता बद क़यामत परस पुख्तुन वाया लीडर बद पकारी का खातिमुल अंबिया ब पकारी द शफात हक लीडर ता हासिल द खातिमुल अंबिया ता खत्म नबूवत द पर मां ज कटर देवबंदी में हनफी ब्याह शाह मंसूरी में हाँ पेशावर के जुमात इस्लामी सरबराह रहा सिराजुल हक रहा सुख रहा बड़ी कारकुनान नास्ती जुमात इस्लामी पार्टी सरबराह सिराजुल हक रहा बड़े स्टेज बाने शात लिखरी उगटगण खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस प्रोग्राम द जुमात इस्लामी जलसा द जुमात इस्लामी हुआ खुद जलसीनुम खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस हो मा द सिराजुल हक द जुमात इस्लामी पाक स्टेज अल्हम्दुलिल्लाह खत्म नबूवत दिफा करेगा खत्म नबूवत दिफा रागला मुसलमान ला यौ की पकार दी कने दी पकार दी कने दी पकार कमे जमात कम तंजीम कमे पाटे सरे खुद खत्म नबूवत मसला इज्तिमाई जा मा जोले रावड़ी दा मा कचकुल रावड़ी दी जनन बीक वाड़मा जनन खैरात वाड़मा हाँ खुदा तुम चिरा पासा जमा दा पैगंबर खत्म नबूवत पखतरा की दी नामूस रिसालत पखतरा की दी द खत्म नबूवत दिफा पकार द कने द पकार और कोर्स हवाले सर तरबियत हवाले सर सलूर जुमले वायम सुमरा चाहता चल्ला पैगंबरी नबूवत वर्की सलूर कारुना पके पकार दी सू चाहता अल्लाह पैगंबरी वर्की सू खबरी पकार दी आसमानी किताबुन सलूर दी मुकर्रब परिश्ते सलूर दी मसलकुन शाफी मालिकी हम्बली हनफी सलूर दी द तसव्वुफ तरीक़त सिलसिले क़ादरिया चश्ते सहरवर्दी नक्शबंदी सलूर दी जनाज़ी मुंस की तकबीरुना सलूर दी द पैगंबर यारान सलूर दी सिमतुन मौसुमुन सलूर दी अमीर से पहला फुर्सत की तबलीग की सो म्याश्ती दी तबलीग के म्याश्ती सलूर दी आसमानी किताबुन सलूर दी मुकर्रब परिश्ते सलूर दी द पैगंबर यारान सलूर दी दासी बहु की दा पुख्तो बे लक साथ लपरीदु असिम पुख्तनो रो बाजू तला स्वाचो लक साथ ल पंजाबियान बशु और पंजाब पाकिस्तान के दन नदिवाया हक यार शे पंजाबियान शे हक यार बाजू तम के नहीं शाबवाया हक यार और जमानम
زه د فزکس کورس منم سرجی پروفیسر صاحب زه د کیمستري کورس منم د بیولوژي کورس منم د ساينس کورس منم د ټیکنالوژي کورس منم د میډیکل کورس منم فهم قرآن فهم حدیث کورس منم د ختم نبوت کورس منم خو په خیبر پښتونخوا کې د باجو کورسونه د لاس په اشارې سره راته د باجو کورسونه د دې کورجو کا د باجو کورسونه لاس او خوځوي د باجو کورسونه سوچ لاس نه خوځي د بټیک باجی غواړي د باجو کورسونه تو ګوره چې د چا لاس نه خوځي چې اوس د لډی تکما د باجو کورسونه د پاکستان مستقبل نه ډمان جوړوي ګلوکاران ته جوړوي سنگران ته جوړوي د دې نه ډمان جوړوي زما مستقبل نه ډمان جوړوي زما نوجوان نسل نه ډمان جوړوي دای د باجو کورسونه ته پرېږدي توجه زه دا کورسونه دی نه منم زه د ایجوکیشن کورس منم ما دسمبر نه واخلې اوسه پورې الحمدلله ثم الحمدلله د ایجوکیشن دفاع کړې ده ما د سکول دفاع کړې ما د کالج دفاع کړې ما د یونیورسټۍ دفاع کړې ما صرف مسجد نه مدرسه نه تبلیغ مرکز نه خانقاه نه ما الحمدلله د الله په توفیق سره د ایجوکیشن دفاع کړې ده خو زه تا نه تپوس کوم د ایجوکیټ 2 کاله تعلیم متاثر و که نه ټیچران حضرات جواب راکړي سټوډنټان چپ دي دا پبجي والے دي وایا ایجوکیشن متاثر و که نه نو چې ایجوکیشن متاثر 2 کاله او نن چې ریزلټ راغی 1100 کې 1100 نمبر چاوي سپینی مو وایا سپینی د دې مطلب دا چې غیبت بکو دروغ به وایو ټیک ده سپینی چې نه وایي دروغ به وایو زه ورته جواب کوم سنو توجه سپینی وایما د وې سپینی مو وایا که ژوند کوي مې زه درته وایم سپینی وایما او ژوند کوم سپینی وایما او ژوند کوم او راشه کنه دایما او ژوند کوم راشه کنه دایما او ژوند کوم او څنګه مې د وخت زولنې ماتې کړې دایما رهایما او ژوند کوم او جنگ کوم جنگ د امن زیری دی جنگ کوم ولی وطن کې جنگ سره امن راغی کنه آج امریکہ دم دبا کے او تخدیده کو نه تخدیده جنگ کوم جنگ د امن زیری دی دا فلسفه ستایما او ژوند کوم دا فلسفه ستایما او ستا که توجه را برابر شي ستا که توجه را برابر شي ستایما بس ستایما او ژوند کوم یا پختونه ستا د کور سراج یما زینت الشعراء شاعر جمعیت سراج الحق سراج یا پختونه ستا د کور سراج یما لاس کې د ویړیا یما او ژوند کوم چاته چې الله پیغمبري ورکړي څو خبرې پکې پکار دي نمبر 1 دا ذهن کې کېږي دا تعلق کورس سره ساتي مونږ به د ختم نبوت کورسونه کوو کم کورسونه او کم کورسونه به نه کوو چورلټ وایا کم کورسونه به نه کوو چاته چې الله نبوت ورکړي سرجي چاته چې الله نبوت ورکړي دا به کامل انسان وي زر په زناورو کې نبی نه دی راغلی په پیریانو په جناتو فرشتو کې نبی نمبر 2 چاته چې الله نبوت ورکړي نارینه به زنانه به ښځو کې پیغمبره نمبر 3 چاته چې الله نبوت ورکړي دا به مبعوث من الله نبی رسول پیغمبر الله تعالی را لیږي نمبر 4
چاته چې الله نبوت ورکړي دا به معصوم عن الخطای پیغمبران نه ګناه نه کیږي وای پیغمبران نه ګناه زمونږ اهل سنت والجماعت مسلک اعتدال علماء دیوبند عقیده ده انبیا معصوم دي انبیا سو خبرې مې وکړي آسماني کتابونه سو دي مقرب فرشتي سو دي د پیغمبر یاران سو دي د طریقت سلسله سو دي تبلیغ کې میاشت دی د پیغمبر یاران تخبے کے بیان کرو تو شیرگڑھ محتمم شیخ قاسم سے تشریف فرما شیخ قاسم سے بیمار دے دعاو کہ اللہ دے ورته صحت کامل عاجل نصیب ما دا سلور وی یاران سلور مسلکونه سلور او 10 کې فرض یو کاکا پاسد ما ته وی مفتی صاحب دام پکې وای ماتا توجه ما ته یو کس وی مفتی صاحب دام وای چې ودونم سلور دی ما إذا چلو مسنا ثلاثة ورباع ودونم سلودي واي ودونا دومره کور یاره ولې چې ویلم نشي دغه ایمان دی اصلي بریتونه پریخي او چا چې आवाज راکړه لا یو واده نه دی کړی واي ودونا اوس خو مې د لکارو کته کور ته ورځو کنه او عجیب خبر ده مولوی صاحب پاکستان کې داسې خلک شته چې سلور یاران نه منښتا سلور امامان چې نه منښتا سلور حروف ولا جهاد چې نه منښ خاطر قادیانان مشتا شتا خو ما اوس پورې پاکستان کې الهی مقصود من توی و رضای حجم الله مهاجر الهی مقصود من توی و رضای محبت و معرفت خود اعطا فرما حجم الله مهاجر مکی سے الہی میرے قلب میں جاہے اور باہی جتنی ما جاہے سب کو فرما دیجیے میرے راہی وفات میں بنا دیجیے آپ مجھ سے راضی خوش ہو جائے مجھے صورت سے سننے یعنی سچ طلب آزاد فرمائے البان ما یا ماتا لکھومن یا خوش جانو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر توجہ چاہتا چا اللہ پیغمبری ورکی سو خبری پکی پکار دی نمبر 1 کامل انسان بھئی سے بھئی فرشتوں کی پا جناتوں کی نبی سوک راغلی دی نبا راشی اور تدر مرزا یو دا جملہ دا کے ختم نبوت مرگر توائیم مرزا غلام احمد قادیانی بنوائے مرزا قادیانی بوائے سب بوائے چیدہ کل دا قادیانی تذکرہ کہ صرف مرزا قادیانی بوائے سب بوائے اسمه احمد قرآن کے زمان نبی دا پارا ویلی شوی زبر ختم نبوت چونکہ ختم نبوت یو شاگردم آگے حوالے سر وائم چھ مرزا غلام احمد قادیانی بنوائے نور آر چاہتا پتہ دا نہ صرف اشارہ کے بائے مرزا قادیانی سب وائے توے چھ نبی دی منگوائی نمبر 1 مرزا قادیانی دا سرا اڑو انسان ندی انسانو پخپل دا مرزا قادیانی کتاب دی نوٹ کرنے والے نوٹ کرتے جائے محفوظ کرنے والے محفوظ کرتے جائے اور توجہ والے توجہ مرزا قادیانی خپل کتاب روحانی خزائن جلد نمبر 21 کی لکھی تھی میں آدم زاد نہیں میں انسان نہیں میں انسانوں کے لیے جائے آر جائے نبرد ہوں مرزا قادیانی ہوئی ز انسان نیما انسانانو دا پارا جائے نبرد ما مایو چه انسان نشه نبی دا کمیشو چه انسان نشه نبی دا کمیشو پیغمبر و نبی کو پہ انسانانو کی راضی پرشتوں کی نمبر 2 چاہتا چا اللہ نبوت ورکی ناری نبی زنان با عورت نبی تو جن سکتی ہے عورت نبی بن نہیں سکتی مرزا قادیانی خپل کتاب روحانی خزائن جلد نمبر 19 کی لکھی میں نے 2 سال اگد میں در کچھ 2 کالا خوڑی رمودہ دا کن مرزا قادیانی ہوئی میں نے 2 سال مریمیت میں گزاری پھر عیسیٰ کی شکل میں میرا ظہور ہوا کیا مطلب دیو عزت وکالا خزو ما چه خزش میں نبی دا کمیشوی خزا کی نبی
सिद्दीक़ा रاتली शि, शब बेदार ताजद गुजार रاتली शि, हाफिज़ा कारिया रاتली शि, शब बेदार रاتली शि, पखज़ो के नबिया द्रेम खबर अदा तवज्जो चाहता चल्ला नबूत वर्कीदा मबऊस मिन अल्लाह और मिर्ज़ा कादियानी मबऊस मिन अल्लाह न दे पूरा जुमला बदा सवाब पने टोल वाए मिर्ज़ा कादियानी मबऊस मिन अल्लाह न दे वाए मिर्ज़ा कादियानी मबऊस मिन अल अंग्रेज दे सशेदे चारा ले गली ची अमरीका रौली की जान ले नबी के नबी कवे मियाँ खान वाला अमरीकी रौली के जान ले रसूल के रसूल कवे अमरीका रौली के जान ले पैगंबर के पैगंबर कवे और अमरीका की जान ले वजीर के ब्याम सा ख्याल दे तवज्जो नंबर 4 चाहता चल्ला नबूत वर्की नबी मासूम अनिल खताई मासूम का माना ये है ये गुनाह के करीब नहीं जाते और गुनाह इसके करीब नहीं आती जमुन अकीदत अंबिया मासूम भी और किसी ने कहा एजुकेटेड था तालीम याफ्ता था उसने कहा कि अंबियाओं ने कमे की कोताही की गुनाह की कैसे दलील वो रहा या आदम उसकुन अंत व ज़ौजुकल जन्ना आदम अलैहिस्सलाम तुम जन्नत की स्ताबी विदिम पर जन्नत की खुराकू न कवे अनलिमिटेड वला तकरबा दावनी ने खुराक कड़ी कने उकड़ी खुराक कड़ी हुए जिसे खुराक खुदा का तालीम याफ्ता पता न हुआ दे उलमा देवबंद दर्स तैयार कड़ी न उर्दू बांधे इक्तिफा उकड़ा सिर्फ अखबर एजुकेशन तालीम तवज्जो वही पैगंबर के आदम अलैहिस्सलाम की खुराक को दाना फरमाई ना मैं बल से उगर रब फरमाई पनसिया आदम अलैहिस्सलाम ने भूल उशो आदम अलैहिस्सलाम ने हेर अशवा तवज्जो और पहले बारह के मुंतद जुमात इमाम वीली कारी से मौलाना से शेख से पीर से शेखुल कुरान शेखुल हदीस वीली कि दे सड़ी दिल दिमाग तवज्जो बराबर नहीं और 12 बजे पर रमजान की द फ्रीजर दरवाजे को लौकड़ा कूल ड्रिंक और फ्रूटी उखड़ और जान खमोड़ के पहेरा रोजा मातीगी पहेरा पर्जी रोजा मातीगी बल्कि दुमरा पूरी किताबों ने जिक्र कर के सड़ी पहेरा खुराक का वही दा बहुत न वे दा सके वही स्टार हो जाना दा वही पूरी रच खुराक उकी दाई अल्लाह ताला इकराम का पहेरा रोजा न दा आदम अलैहिस्सलाम तकारी से दा आदम अलैहिस्सलाम पहल तभी लिखी कि निस्यान और निस्यान के पकड़ो निश्ता निस्यान के मुआखिजा उस राशा पकड़ पक सकी थी उस चूदरी आदम अलैहिस्सलाम का सिजदा के इल्ला इब्लिस इनकार चाव को द इब्लिस पहल तभी लिखी कि आन पर निस्यान के पकड़ निश्ता पकड़वाए इस्यान की दी सकी थी न अंबिया मासूम होते हैं अंबिया सलूर खबर यो पिंजम खबर मराया दशवा चाहता चल्ला नबुवत वर्की दा पिंजम खबर नोट कदा मबल देना लवेली चाहता चल्ला ताला नब और खत्म नबुवत कोर्स की मिली